أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وأشهد أن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده المعصومين أئمتنا ومعصومينا حجج الله. मैं गवाही देता हूँ कि कयामत हक है, कुरान हक है, जन्नत व जहन्नम हक है, सवाल व जवाब हक है, कयामत व अदल, इमामत व नबूवत हक है। ए मेरे खुदा, तेरे अफ़ व दरगुज़र का तलबगार हूँ, मेरे हाथ खाली हैं, मेरे पास ज़ादे राह नहीं है, मेरा दामन तुझसे उम्मीद और तेरे फजल व करम से पुर है। मैं अपने साथ वो बंद आँखें लाया हूँ जिनमें एक पाक व कीमती ज़खीरा भी है, और वो आंसुओं के मोती हैं जो फ़ातिमा के लाल हुसैन पर बहे हैं, वो आंसुओं के मोती जो गमे अहल बैत में बहे हैं, वो आंसुओं के मोती जो मजलूमों के दीन के दिफा में बहे हैं, जो जालिम के पंजों में जकड़े मजलूमों के दिफा में बहे हैं। ए मेरे प्यारे ईरानी बहन भाइयों, ए सरबुलंदों पर इफ्तिखार लोगों, आप पर मेरी जान और मुझ जैसों की जान हज़ार मरतबा निसार हो। जैसे तुम लोगों ने हज़ारहा जाने इस्लाम और ईरान पर कुर्बान की हैं, उस उसूल की हिफाजत करना, उसूल यानी वली फ़कीह, ख़ास तौर पर उस हकीम व मज़लूम और दीन व फ़िक्र इरफान व मारफत में मुमताज़ अज़ीज़ ख़ामनाई को अपनी जान से ज़्यादा अज़ीज़ रखना, उसके एहतराम को मुक़द्दसात में शुमार करना। शुहदा हम सब की इज़्ज़त व सरबुलंदी के निशान हैं, अपनी औलादों को उनके नामों से रूशनास और उनकी तस्वीरों की पहचान करवाएं। शुहदा की औलाद जो आप सब के यतीम हैं, उनको अदब व एहतराम की निगाह से देखें। ए मेरे अजीज़ो, मैं तकदीर इलाही की बिना पर आज आपके दरमियान से चला गया हूँ। मैं आपको अपनी औलाद, अपने वालिदैन और अपने बहन भाइयों से ज़्यादा चाहता हूँ, क्योंकि उनसे ज़्यादा आपके साथ रहा हूँ, जबकि मैं उनके वजूद का हिस्सा था और वो मेरे वजूद का हिस्सा थे, लेकिन उन्होंने भी मान लिया था कि मैं अपने वजूद को आप पर और ईरानी कौम पर निसार करूँ। मुल्क के सियासतदानों से एक मुख्तसर सी बात करना चाहता हूँ, या जो ख़ुद को उसूल गरा शुमार करते हैं। मेरे मुहतरमों, आप किसी भी मैदान में बाहम रकाबत करें, कुछ भी बहसो गुफ्तगु करें, लेकिन अगर आपके अमल व कलाम या झगड़ों से किसी भी हवाले से दीनों इनकलाब कमज़ोर पड़ते हैं, तो खबरदार रहें कि आप पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और शुहदाए इस्लाम का गज़ब होगा। हुदूद को मुतय्यन करें, तमाम हुक्काम और सरकारी उहदेदार मुआशरे के शफीक बाप की तरह अपनी जिम्मेदारी को अदा करें, मुआशरे की तरबियत और हिफाजत पर ख़ास तवज्जो दें। अपने मोहतरम प्यारे जानसार और मुजाहिद सिपाहियों को कुछ कहना चाहता हूँ। कमांडरों के इंतखाब में शुजाअत और बहरानों पर काबू पाने की सलाहियत को मायार करार दें। वाज़ह है कि विलायत की तरफ इशारा नहीं कर रहा,
کیونکہ ولایت مسلحہ افواج کا حصہ نہیں بلکہ مسلحہ افواج کی بقا کی بنیاد ہے جس میں کسی قسم کی کمزوری قابل قبول نہیں۔ دوسرا نقطہ یہ کہ موقع و محل پر اور بر وقت دشمن کی شناخت کرنا، اس کے مقاصد و اہداف اور منصوبوں تک پہنچنا، نیز بر وقت فیصلہ کرنا اور اس پر فوری عمل کرنا، اگر ان میں سے کچھ بھی وقت پر نہ ہوگا تو آپ کی کامیابی پر اس کے گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ چالیس سال محاذ پر موجود ایک سپاہی کی عظیم و شان اور گران قدر علماء کرام اور مراجع عظام، جو کہ معاشرے کی روشنی کا باعث اور تمام تاریکیوں کے دور کرنے کا سبب ہیں، ان سے مختصر سی عرض ہے۔ مراجع عظام عزیز، آپ کے ایک سپاہی نے اپنے مورچے سے دیکھا ہے کہ اگر اس نظام کو نقصان پہنچا تو دین اور وہ تمام اقدار جن کو بچانے کی خاطر دنوں رات زحمتیں اور تکلیفیں اٹھائی ہیں، سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ یہ دور گزشتہ تمام ادوار سے مختلف ہے۔ اگر اس مرتبہ پہلے والے لوگ مسلط ہو گئے تو اسلام میں سے کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ لہٰذا میرے خیال میں صحیح راستہ انقلاب، اسلامی جمہوریہ ایران اور ولی فقیہ کی بلا مشروط حمایت ہے۔ آپ جو امید اسلام ہیں، کہیں کوئی آپ کو مختلف حوادث کے دوران ملاحظات و تحفظات کی طرف نہ دھکیل دے۔ میں حضرت آیت اللہ العظمیٰ خامنائی کو بہت مظلوم اور اکیلا پاتا ہوں، انہیں آپ کے ساتھ اور مدد کی ضرورت ہے۔ آپ حضرات اپنے بیانات، اپنی ملاقاتوں اور اپنی حمایت کے ذریعے ان کے ساتھ مل کر معاشرے کو صحیح جہت دیں۔ اگر اس انقلاب کو نقصان پہنچا تو حتیٰ شاہ لعنتی کے دور کی بدبختی تک سلسلہ نہ رکے گا، بلکہ استکبار کی کوشش ہوگی کہ کفر اور گہری گمراہی کو رائج کر دے، جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ باقی نہ رہے گا۔ الہی، اپنے دوستوں کے قافلے سے پیچھے رہ گیا ہوں۔ اے میرے مہربان، کئی سالوں سے میں اس قافلے سے پیچھے رہ گیا ہوں اور مسلسل اس کی طرف لوگوں کو روانہ کر رہا ہوں، لیکن خود پیچھے رہ گیا ہوں۔ اے میرے مہربان خدا، میرا بدن بیمار ہو رہا ہے۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو شخص 40 سال تیرے دروازے پر کھڑا ہوتا رہا ہے، تم کیوں کر اسے قبول نہیں کرو گے؟ اے میرے خالق، میرے محبوب، میں نے ہمیشہ تم سے چاہا کہ میرے وجود کو اپنے عشق میں ڈبو دو، اپنے فراق میں مجھے جلا دو اور مار ڈالو۔ میرے تمام محترم بہن بھائیوں اور سارے والدین، آج جمہوریہ اسلامی ایران اپنے بہترین دور سے گزر رہا ہے۔ یہ اہم نہیں ہے کہ دشمن آپ کو کس نگاہ سے دیکھتا ہے، لہٰذا دشمنوں کی مذمت کرنا، برائی کرنا، ان کا دباؤ ڈالنا تمہارے درمیان اختلاف پیدا نہ کرے۔ اگر اسلام نہ ہوتا، اگر اس قوم میں اسلامی روح نہ ہوتی، تو صدام خون خوار درندے کی مانند اس ملک کو چیر پھاڑ دیتا اور امریکہ پاگل کتے کی طرح یہی کام کرتا۔ لیکن امام خمینی کا یہ کارنامہ تھا کہ انہوں نے اسلام کو ہمارا پشت پناہ بنا دیا۔ دنیا کے میرے تمام مجاہد بہن بھائیوں، یاد رکھیے کہ اسلامی جمہوریہ ایران اسلام و تشیع کا مرکز ہے۔ جان لے کہ اسلامی جمہوریہ ایران ایک حرم ہے، اور اگر یہ حرم باقی رہا تو دوسرے حرم بھی باقی رہیں گے۔ اگر دشمن نے اس حرم کو تباہ کر دیا تو کوئی حرم باقی نہ بچے گا، نہ ابراہیمی حرم اور نہ محمدی حرم۔ میرے بہن بھائیو، عالم اسلام کو ہمیشہ قیادت کی ضرورت ہے۔
ऐसी क़यादत जो शरई और फ़िकही एतबार से मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से मुत्तसिल हो। आप अच्छी तरह जानते हैं कि दुनिया की ज़ाहिद तरीन पाकबाज और आलम दीन जिन्होंने दुनिया को हिला दिया, इस्लाम को ज़िंदा किया, यानी हमारे पाक व मुतहर और अजीम इमाम खुमैनी, वो विलायत फ़कीह को उम्मत की निजात का नुस्खा करार देते हैं। लिहाजा आप चाहे भी उनवान शिया इस पर दीनी एतकाद रखते हैं या अहले सुन्नत होते हुए अकली एतकाद रखते हैं, जान लें कि हर इख्तलाफ से दूर रहते हुए इस्लाम की निजात के लिए खेमे विलायत को न छोड़िएगा। ये खेमा खेमे रसूलुल्लाह है। खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम, अगर ये खेमा वीरान हो गया तो बेतुल्लाहिल हराम, हरम मदीनतुर रसूल, नजफ़ व करबला, काजमैन व सामर्रा और मशहद बाकी न रहेंगे, कुरान वीरान हो जाएगा। मैं अपने तमाम हमसायों और मिलने वालों और दोस्तों से माफ़ी और दरगुजर का तलबगार हूँ। लश्कर सारुल्लाह के मुजाहिद और कुदस ब्रिगेड जो दुश्मन की आंख का कांटा और उनके लिए बड़ी रुकावट हैं, उन सब दोस्तों से अफ़ो दरगुजरी की दरख्वास्त है, ख़ास तौर पर उनसे जिन्होंने बिरादराना मेरी मदद की है। और ये नहीं हो सकता कि मैं जनाब हुसैन जाफरी का नाम न लूँ जो अपने बेटे की मानंद मेरी खैर खाहाना और मुशफ़िकाना मदद किया करते थे। मैं अपने भाइयों की तरह उनसे प्यार किया करता था। मैं उनके घर वालों से भी माफ़ी का तलबगार हूँ। और इसी तरह अपने तमाम सिपाही मुजाहिद भाइयों से भी माफ़ी चाहता हूँ जिन्हें मैंने जहमत में डाला। अलबत्ता तमाम अलकुदस ब्रिगेड के दोस्त मुझसे बहुत ख़ास बिरादराना मोहब्बत रखते थे और मदद करते थे। आखिर में अपने अज़ीज़ दोस्त जनाब सरदार कानी का शुक्रगुजार और उनसे माफ़ी का तलबगार हूँ जिन्होंने मुझे सब्र के साथ बर्दाश्त किया। شهادتی ما ملت امام حسینی